Shalimar Ice Cream Parlor and Bakers. Eggless cakes are available here near 2 Town Police Station, Mehboob Nagar. Al Bake, the taste of Middle East. Near Rural Police Station, Srinivas Colony, Mehboob Nagar. Helian Chili Restaurant, try something new always. Near SVDC College, PR Colony, Mehboob Nagar. अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेट्रो न्यूज अपडेट्स में आपका इस्तकबाल है। आइए बढ़ते हैं आज की ताज़ा खबर पर। महबूब नगर शहर में हाजियों की सहूलत के लिए एक वक्त पर एक अहम और बड़ी सोच के साथ मिनी हज हाउस का मंसूबा तैयार किया गया था, लेकिन आज ये मंसूबा सिर्फ वादों और अधूरी दीवारों तक सिमट कर रह गया है। हैरत की बात यह है कि इस मिनी हज हाउस का संग बुनियाद 1 या 2 नहीं बल्कि 4 मुख्तलिफ जगहों पर रखा गया, मगर हर मर्तबा ये मंसूबा किसी न किसी वजह से मनसूख होता रहा। आखिरकार साबिक रियासती वजीर डॉक्टर वी श्रीनिवास गौड़ ने इस इमारत को मौला अली गुट्टे पर तामीर करने का फैसला किया। इस इमारत के लिए 1 करोड़ 20 लाख रुपए मंजूर किए गए थे और एक शानदार तकरीब के जरिए संग बुनियाद भी रखा गया, जिसमें शहर के मौजूद अफराद ने शिरकत की। ये इमारत तकरीबन 480 मुरब्बा गज पर वाक़ है। इस मिनी हज हाउस के लिए TFIUDC और SDF के तहत 50-50 लाख रुपए मंजूर किए गए और तकरीबन 60 लाख रुपए की लागत से तामीरी काम भी हो चुका है। उस वक्त के वजीर ने वादा किया था कि ये प्रोजेक्ट जल्द मुकम्मल किया जाएगा, लेकिन फिर हुकूमत बदली और इसके साथ ही ये मंसूबा भी बेसहारा हो गया। आज हालात ये हैं कि इस इमारत को पूरी तरह नजरअंदाज कर दिया गया है। ये मुकाम अब शराबी अफराद का अड्डा बन चुका है, ना कोई हिफाजत ना कोई देख रेख। महबूब नगर के रुकन असम्बली और सियासी कायदीन की तरफ से इस अहम मसले पर खामोशी इख्तियार की गई है, जो अफसोसनाक है। जो इमारत हाजियों की खिदमत के लिए बनाई जा रही थी, आज वो जिल्लत और बेतवज्जो की मिसाल बन चुकी है। आज महबूब नगर की आवाम ये सवाल कर रही है, क्या ये प्रोजेक्ट सिर्फ सियासी ऐलान तक महदूद था? क्या मंजूर शुदा काम का सही इस्तेमाल होगा, या फिर ये इमारत भी दूसरे अधूरे प्रोजेक्ट्स की तरह यूं ही बर्बाद होती रहेगी? खास तौर पर जब अक़लियतों के लिए 45 करोड़ रुपए मंजूर किए गए तो इस मिनी हज हाउस का कोई जिक्र तक नहीं किया गया। ये और भी ज्यादा तशवीश की बात है। आवाम का मुतालबा है इस इमारत को फौरन मुकम्मल किया जाए या फिर किसी और फलाही काम के लिए इसे इस्तेमाल में लाया जाए, मगर इसे यूं ही बर्बादी के लिए छोड़ देना बिल्कुल नाकाबिले कबूल है। बरसरे इख्तदार जमात के नुमाइंदे इस पर वाज़े जवाब दे। महबूब नगर के मुसलमान और आवाम आज भी इस बात का इंतजार कर रहे हैं कि उनके लिए बनाया गया ये हज हाउस हकीकत बनेगा या सिर्फ एक अधूरा ख्वाब बनकर रह जाएगा। देखिए इस खुसूस में हमारे नुमाइंदे अजहर खान की ये रिपोर्ट। अस्सलाम वालेकुम, मैं मेट्रो न्यूज़ अपडेट्स रिपोर्टर अज़हर ख़ान। शहर महबूब नगर की आवाम के लिए मिनी हज हाउस एक मजाक बनकर रह चुका है। नाज़रीन, मैं आपको बता दूं कि साबिक़ा हुकूमत ने जो है एक मिनी हज हाउस बनाने का जो है मंसूबा बनाया था और इस मिनी हज हाउस के लिए 1 जगह नहीं 2 नहीं बल्कि 4 जगहों पे जो है इसका संग बुनियाद रखकर जो है इसको मनसूख कर दिया गया था। और साबिक़ रियासती वज़ीर ने जो है यहाँ पर महबूब नगर के एनगोंडा मौला अली गुट्टे के पास जो है इस हज हाउस की तामीर करने का जो है ऐलान किया था और यहाँ पर इसका संग बुनियाद भी रखा गया था और साथ ही साथ जो है इसका तामीरी काम भी जो है शुरू कर दिया था। और इस तकरीब में जो है शहर के मौजूद हज़रात ने भी जो है शिरकत की थी और ये 1 करोड़ 20 लाख रुपए की लागत से जो है ये हज हाउस बनाने का यहाँ पर मंसूबा बनाया गया था और जिसके लिए जो है 60 लाख का काम जो है अब तक यहाँ पर मुकम्मल हो चुका है और ये मिनी हज हाउस जो है
480 گز پر جو ہے یہ واقع ہے. یہ بالکل جو قدیم عیدگاہ کے سامنے ہے. اور ناظرین میں آپ کو بتا دوں کہ اس عمارت کو جو ہے پوری طرح سے جو ہے نظر انداز کیا گیا ہے. یہ عمارت تو حاجیوں کی خدمت کے لیے بنائی گئی تھی، لیکن یہ ذلت اور بے توجہ کی مثال بن چکی ہے. کیونکہ آپ دیکھیے یہ عمارت کو کسی بھی کام کے لیے یہاں پر استعمال میں لا سکتے ہیں. اگر سے یہاں پر موجودہ حکومت جو ہے یہاں پر حج ہاؤس نہیں بنانا چاہتی تو یہاں پر کسی نہ کسی کام کے لیے جو ہے یہ عمارت کو استعمال میں لا سکتے تھے. لیکن افسوس اس عمارت کو پوری طرح سے جو ہے نظر انداز یہاں پر کر دیا گیا، اور یہ ایک میخانہ بن چکا ہے. یہاں پر ایک اڈا بنا چکے ہیں لوگ. اور کیونکہ یہاں پر آپ دیکھیے اس پر کوئی توجہ نہیں ہے، اور کانگریس پارٹی میں اتنے اقلیتی قائدین ہیں لیکن اس پر کوئی دلچسپی نہیں لیتے ہیں. اور یہ عمارت جو ہے آنے والے دنوں میں جو ہے بوسیدہ ہو جائے گی. جیسے محبوب نگر کے میٹرنیٹی ہاسپٹل کے لیے بنائی گئی عمارت، وہاں پر آپ دیکھیے عمارت ایک طرف جھک گئی ہے وہ نظر انداز کرنے پر. اب اس عمارت کو بھی جو ہے اسی طرح سے جو ہے نظر انداز کیا جا رہا ہے. شہر محبوب نگر میں اقلیتوں کے لیے ترقی کے لیے جو ہے بڑے بڑے وعدے سابقہ حکومت نے بھی کیے تھے اور موجودہ حکومت میں بھی کیے. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ نہ تو محبوب نگر میں کوئی منی حج ہاؤس کی تعمیر یہاں پر ہو رہی ہے، نہ شادی خانے کی تعمیر ہو رہی ہے، نہ ہی اردو گھر کی تعمیر ہو رہی ہے. جبکہ دوسرے طبقے کے لوگوں کے لیے جو ہے بڑے بڑے عمارتیں یہاں پر تعمیر کیے جا رہے. لیکن افسوس اقلیتوں کو جو ہے پوری طرح سے یہاں پر نظر انداز کیا جا رہا ہے. میں محبوب نگر کے رکن اسمبلی اور کانگریس کے اعلیٰ قائدین سے میں یہ گزارش کروں کہ آپ لوگ یہاں کا معائنہ کریں اور اس کا سختی سے نوٹ لیتے ہوئے اس عمارت کو جو ہے کچھ نہ کچھ کام میں استعمال میں لانے کے لیے کچھ نہ کچھ اقدام کریں یہاں پر. اور میں یہاں پر پہنچا اور یہ دیکھ کر کافی افسوس ہوا کہ یہاں پر کئی بوٹلیں یہاں پر پڑ چکی ہے اور یہاں پر کسی کا آنا جانا نہیں ہے. اور اگر سے عہدیدار اس پر اگر سے توجہ دیں گے، اس کو کسی نہ کسی چیز کے لیے استعمال میں لائیں گے تو اقلیتوں کے لیے ترقی کے لیے کچھ نہ کچھ یہ کام آئے گا. اور میں یہاں سے گراؤنڈ رپورٹ کرتے ہوئے یہاں کے تمام تفصیلات حاصل کرتے ہوئے آپ کو بتا رہا ہوں. اور بھی اپڈیٹس کے لیے آپ ہمارے ساتھ بنے رہیے، دیکھتے رہیے آپ کو اپنا پسندیدہ چینل. ویڈیو جرنلسٹ رحمان خان کے ساتھ میں اظہر خان، میٹرو نیوز اپڈیٹس، محبوب نگر. ناظرین، آپ ہماری تمام پروگراموں کا مشاہدہ یوٹیوب، فیس بک اور انسٹاگرام پر بھی کر سکتے ہیں. اگر آپ ہمارا پروگرام یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو میٹرو نیوز اپڈیٹس کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور ہمارے ویب سائٹ www.metronewsupdates.com پر بھی مشاہدہ کر سکتے ہیں. اور دیکھتے رہیے آپ کا اپنا پسندیدہ چینل میٹرو نیوز اپڈیٹس.